अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फातिमा और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ मकरान। और माड़ा से रिपोर्ट कर रहे हैं सरवर नूर। और माड़ा के कदावर सियासी शख्सियत कोहदा मुराद हासिल ने अपने फैमिली अजीज़ व अकारिब के हमरा मौलाना हिदायतुर्रहमान बलोच की क़यादत में हक दो तहरीक में शमूलियत का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक और माड़ा की सियासी शख्सियत कोहदा मुराद हासिल ने अपने साथियों समेत हक दो तहरीक में शमूलियत इख्तियार की। ग्रैंड शमूलियती प्रोग्राम में मौलाना हिदायतुर्रहमान और दीगर रहनुमाओं की मौजूदगी में उन्होंने हक दो तहरीक में बाकायदा शमूलियत इख्तियार की। इनके साथियों में मोहम्मद अली शेख, बारो नूर, मोहम्मद नेकबख्त, मोहम्मद बख्श, हाजी हुसैन, मुल्ला अकबर, दिलदार जलील, हबीबुल्लाह, अब्दुर्रब, मकबूल मंदोस्त, नासिर इलाही, नज़र रंगीला और सिराज ने अपनी फैमिली और अजीज़ व अकारिब के साथ शमूलियत इख्तियार की। वाज़ेह है कि ये तमाम अफराद का सियासी वाबस्तगी साबिक MNA मोहम्मद असलम भूतानी के साथ रहा। जब से ज़िला हबुबेला आवारान को मिलाया गया है तो उन्होंने मोहम्मद असलम भूतानी से मुशावरत की तो उन्होंने कहा कि आप लोग किसी पार्टी में शमूलियत कर सकते हो, तो हमने उनका शुक्रिया अदा किया और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बाहिनी मुशावरत से हक दो तहरीक में शामिल हुए हैं। और आने के संगत के मर्चियत के मैं महफिला का हिस्सा था और मर्ची के प्रोग्राम कौड़ा मुराद हासिल एक शमूलियती प्रोग्राम है और अंचो के शुमा अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी के मौलाना हिदायतुर्रहमान जद्दोजहद आई सियासत आई तहरीक शुमा देमा है और मारा तकरीबन 6 साल हैं कि माँ अवामी बुनियादी हकूक़नी सरा बलोचिस्तान मुख्तलिफ अंदो दमगा छे अल्हम्दुलिल्लाह मावती कायद व कारकुनो जिम्मेदारानी गुना अर्जगे क्या बलोच कौम सरा बुनियादी हकूक़ का बीबी उम्र सरा और मावती ताकतरा पवती बलोच जोदो अवाम वसा बुरता अमा जागा सरपुरगा तो बाज़े संगत अकदो तहरीके अमी जद्दो जहदारा अमी कोशिशारा सलाम पेश करना तो मर्ची के अमी नस्बता माँ कौदा मुराद हासिल हल्कात के गए आई के साथ के गए तो हम भी एक शमूलियती प्रोग्राम है और माँ दिले गहराइया छे वती पार्टी नेमगा छे वती तहरीक नेमगा छे वती कायदे नेमगा छे वती बानी नेमगा छे और माँ कौदा मुराद हासिलारा वर्षात करना ये पार्टी वसा और मन ये समझा कि कौदा मुराद हासिल जोत पर सियासी हवाले आओ के वक्त के मादीस्त का आवाज़ बेहतरीन है वसा मना तारीफ करने की ज़रूरत नहीं कि मन वत एक सियासी वर्क करे और कौदा मुराद हासिल मन मुदाम दीस्ता के या हर वादा हमें बुनियादी हकूक़ गब्बे बशारा बिजली भी लैन भी रोड भी सेहत भी सफाई भी यक मोला तो का भी कौदारा एप्रिशिएट करना बसा तो खुद और मर्ची के चूँकि एक शमूलियती प्रोग्राम है और मर्ची मनी कायद मनी बानी अब दो तहरीक है मौलाना हिदायतुर्रहमान हमदाएँ दुरांची सारी बना मौलाना साहब शुक्रिया अदा करना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरांची सारी बना मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब शुक्रिया अदा करना क्या ये मैं बड़ी मत मेरा इज्जत आता और महबूबात का माँ आई पार्टी का शमूलियत करना और इश्य छे रंदमा टोटल वती ख़ानदान मर्दों वती सियाद वती वारिस वती अमसाइक वती मुल्क अमा मर्दों क्या है मैंने इज्जत दाता और इंशाल्लाह बाकायने ची भी उम्मीद है कि हम मैं अमरदारी करा कि अक्को अक्ते जो गप बेगे सिर्फ मौलाना लेकिन तीन गुना गिंदा और बाकी अच्छी की जो मुझे संगत माँ है हम दावत देख लूटा कि माँ दुरा यज्जा भी और वती जो बुनियादी हक आइन वास्ते आवाज़ चस्पे के नहीं मौलाना साहब अमरदारी भी करें और एक अपा दीमा भी करें वती मुल्क वती इलाके वती मर्दवानी वास्ता अभी जो मैं हक आइन वास्ता आवाज़ चस्पे करें और हमारे भी करें। बहुत शुक्रिया जनाब पेसरमा कौदा मुराद हासिल साहब है, मोहम्मद अली साहब हैं, हाजी हुसैन साहब फर्जंद हैं, बाकी सज्जे कौदा मुराद हासिल फैमिली अल महल्ला इलाका शो में नतवार हैं कि शो हमारे इज्जत दा अपन गुजदारगात के ये तहरीक के सज्जे कौम अवाम तहरीक माँ भी मावत भी शुमा शुमे फैमिली शुमे ख़ानदाना अच्छे ताल्लुक़दारा
میں پیرک بھی ہمیں دریا، میں پتھ بھی ہمیں دریا، میں برات بھی ہمیں دریا، میں روزگار بھی ہمیں دریا ہیں. ما ایک امیر زادہ ہی نہیں، ما ماہگیر زادہ ہیں. دریا تا ٹالرانی موجودگیا میں ماہگیرانی حالت چیئے. میں چکا نمچ کجا حالت ہم وانے نے یا کیفیت ہم وانے نے. یہ مہنگائی زمانہ کا میں زندگی چھتو وزگائیں. میں پورا ایک جہنم ہے منظر میں ملک میں علاقہ پیش کرنا ہے. نہ میں جان محفوظ ہے، نہ میں عزت محفوظ ہے، نہ میں مال محفوظ ہے، نہ میں نسل میں چک محفوظ ہے، ہچ محفوظ نہیں. ادھر گپ جانے کا پابندی ہے. ادھر ڈاکواں دوزانہ آزادی ہیں. ادھر منشیات فروش آزادی ہیں. منشیات فروش اوٹا اوچتا تمہارا اوٹ پہ میں اسمبلی ممبر میں گودا مراسل منترا ہمیں جو سکرے لوٹا کہ مرچی تو مولانا ہدایت الرحمان کاروان تو شامل بیت گئے. اسی وجوہات یا اسی کوئی انچے چوشن دیں دیم روی واسطہ شامل بیت گئے یا اسی چوشن دیں کار کرنے گیا یا اسی مولانا انچے یعنی ڈسٹرکٹ وادر تو کا یک انچے تبدیلی آرتا اسی وجوہات چیئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرور جان گپشیں کہ مولانا پارٹی اب تو تحریک جو ہستے ہیں اسی تو کا منع معمولی شیخیں منی آجی حسین میں اولا شروعات ماں بتگیں بوتانی پینل تو کا اسلم بوتانی وہ امراداری کو تو ہماری امرا بتگیں تو اس سے کہ آئیے پارٹی ادھا ختم بھی تھا میں ڈسٹرکٹ درد کا آمودہ بیلیں تو اسی چھ رن ما سوچتا چارتا کہ میں ڈسٹرکٹ تو کا ڈسٹرکٹ وادر تو کا انچے پارٹی ہستے ہیں کہ میں قوم واسطہ میں علاقے واسطہ میں علاقے مردمانی واسطہ مائی گیرانی واسطہ اگر ایک گپ جنگیں اگر ایک آواز چسکنی تو ہمیں صورتہ میں چارتا کہ ہما کجا پارٹی میں واسطہ آواز چسکنی تو میں ہمیں مشورہ مطابق میں چارتا دو تحریک اور مولانا ہدایت الرحمان کہ کجا بھی جاگے بلوچان یک مسئلہ بھی تو اولی آواز ہمیش کہتے کہ ہدایت الرحمان واسطی آئی واسطہ آواز چسکنی اور موجودہ صورت ہمیں بیتا کہ مارن میں گوھار مارن کہ آئسرا اسلام آبادا انچو ظلم کن بیتا ہمیشہ پتو کا سردی تو کا نہا پہ ریچل بیتا سو بسرا ہما چارتا تو یک جاگے صرف مارا آواز اشکنیات کا کجام بیتا مولانا ہدایت الرحمان بیتا کہ آیا ریلی کشتا آیا مارن بانو کو واسطہ جو واسطے آواز چسکتا آئی اکا واسطہ بلوچستان تو کا دیکھے اچھی پارٹی نیستا کہ ڈسٹرکٹ وادر تو کا یک بیانی بتاتے کہ میں قوم میں تو بزدگیں کہ میں انوسا آواز چسپکیں تو یہ صورتہ ما مشورہ کو تھا ہوتی مردمانی گما ہوتی اچھی کے خاندانی مردم ہستا اچھی کے جو خاندان چاہیے گن نام سائے ہستا ہوتی مردم ہستا تو آئے من ہمیں مشورہ داتا ہماری مشورہ بنیادہ چھے من اکتو تحریکہ جو ہستے ہیں شتگاں اور موتی سجنے پیملی گھوما وچی امرین گھوما اکتو تحریک تو کشتگاں اور انشاءاللہ من ہمیں امید دارا مولانا ہدایت الرحمانہ چھے کہ آو کے وقتا میں ملک واسطہ اگر کامیاب بیتا اللہ پاک کا روچہ بیاری تو میں ملک واسطہ میں مردمانی واسطہ میں علاقے واسطہ انشاءاللہ کرتا ہوں. بات نتوار کو مراسل آئی ہوتی جو آئی جلے گا بیتے گا یہ درشان کو تگا اور مائی سرکواز میں نتا گریں کہ مرچی آئیا مولانا ہدایت الرحمان پورے ہما جو شدہ گوادرہ یہ لوٹنا تھے بقاعدہ ہوتی لوگا وہ آئی ہوتی فیملی اور ہما جو سنگت ساتھی دوست یار ارچی بیتے گا آئی نگما گودا مراسل مرچی شمولیت کو تاکتو تحریکا منت ورچ میں